डेफिनेट मारिफा की जो नेक्स्ट किस्म है वो है डिमॉन्स्ट्रेटिव नाउन्स इस्मुल इशारा। इस्मुल इशारा क्या होता है, वो किसी की तरफ मतलब इशारा करना, इंग्लिश में कहेंगे पॉइंट करना किसी की तरफ, डिमॉन्स्ट्रेटिव नाउन्स। अब वो क्या क्या है वो हम देखते हैं। सबसे पहले जो है इसकी डेफिनेशन के तौर पे बताऊं कि जो लफ्ज किसी की तरफ इशारा करने के लिए इस्तेमाल हो उसे इस्म इशारा कहते हैं। और इस्म इशारा दो तरह के हैं, एक है इशारा करीब और दूसरा है इशारा बाईद। The word used for pointing someone is called इस्म इशारा। अब जो अगर हम अपनी इंग्लिश लैंग्वेज में भी देखें तो वहां पे भी मैं आपको भी आगे अगली स्लाइड में एक्सप्लेन करूंगी कि हम कैसे जो है करीब के लिए इशारा जो है इंग्लिश लैंग्वेज में और उर्दू लैंग्वेज में दोनों ही जुबानों में हम करीब के लिए डिफरेंट लफ्ज यूज करते हैं, और इशारा बाई जो दूर का इशारा होता है उसके लिए हम मुख्तलिफ लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। तो वो कौन कौन से लफ्ज हैं वो मैं दोनों जुबानों से इंशाल्लाह आपको एक्सप्लेन करूंगी। अब देखते हैं हम अपनी जुबान के लिहाज से, फिर उसके बाद हम अरेबिक लैंग्वेज पे जाएंगे ताकि आपको सही से समझ आए। अब अगर एक इशारा हो जो कि थोड़ा जो करीब के लिए हो तो उसके लिए हम इंग्लिश में दिस और उर्दू में ये इस्तेमाल करते हैं, जो कोई चीज करीब हो। जबकि अगर कोई चीज दूर हो, जब कोई चीज दूर हो और हम दूर की तरफ इशारा करें तो तब हम इंग्लिश में दैट का लफ्ज यूज करते हैं, वर्ड यूज करते हैं, और उर्दू में हम वो का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। तो जैसे दिस एंड दैट, ये और वो, तो ये दो मुख्तलिफ अल्फाज उर्दू और इंग्लिश लैंग्वेज में भी इसी तरह है कि हम मुख्तलिफ अल्फाज से हम ये इस्तेमाल करके हम बताते हैं कि कौन सी चीज हमारी करीब है जिसका हम इशारा कर रहे हैं और कौन सी चीज दूर है। तो जो चीज करीब के लिए होगा उसको हम कहेंगे इशारा लिल करीब, यानी करीब के लिए कोई चीज करीब है उसके लिए इशारा, या फिर इशारा लिल बाईद, ऐसा इशारा जो दूर के लिए इस्तेमाल किया जाए। अब हम देखते हैं कि लिल करीब जो है अब अरबिक लैंग्वेज में इस लिहाज से हम देखते हैं कि वो कौन से हैं। मुजक्कर के लिए अलग इशारा इस्तेमाल होगा और मुअन्नस के लिए अलग इशारा इस्तेमाल होगा, और हम सिंगुलर के लिए अलग इस्तेमाल करेंगे, मुसन्ना के लिए अलग इशारा होगा और जमा के लिए अलग होगा। और बिल्कुल इसी तरह इंग्लिश लैंग्वेज में भी, इंग्लिश लैंग्वेज में या उर्दू लैंग्वेज में दोनों में डुअल मुसन्ना का कॉन्सेप्ट तो नहीं है लेकिन सिंगुलर प्लूरल का है। तो उस इन दोनों लैंग्वेज में भी क्या होता है कि हम वाहिद सिंगुलर चीज के लिए इशारा डिफरेंट इस्तेमाल करते हैं, और ज्यादा हो जमा प्लूरल हो तो उसके लिए हम इशारा डिफरेंट इस्तेमाल करते हैं, उसके लिए वर्ड मतलब डिफरेंट यूज करते हैं। जैसे दिस जो है वो सिंगुलर है और ज्यादा होंगे तो हम कहेंगे दीज। दैट जो है वो सिंगुलर के लिए, तो दोज होगा प्लूरल के लिए। तो इसी तरह क्या होगा कि हमारी जो हम अरबी लैंग्वेज में करेंगे तो हम मुफरद मुसन्ना और जमा तीनों के लिए डिफरेंट अल्फाज होंगे। तो चले वो देखते हैं। अब हम इन दोनों के लिए इशारा इस्तेमाल करते हैं। मुफरद के लिए है हाजा, हाजा। हाजा जो है ये एक मुजक्कर के लिए इस्तेमाल होता है, और मुअन्नस के लिए हादिही, हादिही एक मुअन्नस के लिए और ये करीब का इशारा। मुसन्ना के लिए मुजक्कर का इशारा हाजानी, और मुअन्नस के लिए हातानी, यानी दो मुअन्नस और दो मुजक्कर। जमा के लिए मुजक्कर और मोनस दोनों के लिए एक ही लफ्ज इस्तेमाल होता है, वो है हाउलाई। ठीक है, तो ये सारे जो इशारे थे ये करीब के इशारे हैं। अब हम देखते हैं इशारा लिल बाईद, दूर के इशारे के लिए हम क्या अल्फाज इस्तेमाल करेंगे। उसमें भी मुजक्कर के लिए इशारे अलग हैं और मुअन्नस के लिए इशारे अलग हैं। तो चले देखते हैं। सिंगुलर में जो दूर का इशारा मुजक्कर के लिए होगा वो है ज़ालिका, और मुअन्नस के लिए तिलका, और दो मुजक्कर के लिए ज़ानिका और दो मुअन्नस के लिए तानिका। जबकि जमा के लिए मुजक्कर मुअन्नस दोनों के लिए उलाइका का इस्तेमाल का जो लफ्ज है वो इस्तेमाल होगा इशारा बाईद के लिए, दूर के इशारे के लिए।
اس میں یہاں پہ میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ جو اسم الاشارہ کے جو مثنیٰ کے لفظ ہے اس میں سے صرف ہاذانی یہ قرآن پاک میں 2 بار استعمال ہوا ہے، باقی جو ہے وہ قرآن پاک میں استعمال نہیں ہوئے، صرف یہ لفظ 2 بار استعمال ہوا ہے ہاذانی. تو باقی اس کو بھی یہ 2 جو باقی کے جو ہے ان کو آپ کو یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ قرآن پاک میں یہ استعمال نہیں ہوئے. ان کو یاد کرنے کا ایک طریقہ میں آپ کو بتاتی ہوں جو میں نے اپنے جب میں سیکھ رہی تھی عربک تو میں نے کس لحاظ سے سیکھا تھا کیونکہ میں بھی اکثر اس ٹائم پہ بھول جاتی تھی کہ قریب کے لیے حاضہ لگے گا یا ذالکا لگے گا، دور کے لیے کیا ہوگا اولائی کا یا ہا اولائی، تو میں مکس کر دیتی تھی آپس میں، مطلب قریب کی جگہ دور کا اشارہ اور دور کے لیے قریب کا اشارہ. تو پھر میں نے کس طرح سے یاد کیا کہ جو اشارے ہیں قریب کے ان سب کے شروع میں آپ نوٹس کیا ہوگا، میں نے ان کو ریڈ کلر دے دیا ہے کہ سب میں ہا لگا ہوا ہے. جو اشارہ قریب کے ہیں وہ ہا سے شروع ہوتے ہیں. اس کے برعکس جو اشارہ بعید ہے، اشارہ للبعید دور کے لیے جو اشارہ استعمال ہوتا ہے ان سب کے آخر میں کاف آتا ہے جو کاف پہ ختم ہوتا ہے. سب میں دیکھیں کاف آ رہا ہے. تو میں نے یہاں سے یہ ایک پوائنٹ جو ہے ذہن میں رکھا تھا ان کو یاد رکھنے کے لیے کہ یہ جو اشارے قریب کے ہوں گے وہ ہا سے شروع ہوں گے اور جو اشارہ دور کے لیے ہوں گے وہ کاف پہ ختم ہوں گے. تو اس طرح سے آپ آسانی سے یاد رکھ سکتی ہیں یا کوئی بھی اپنا طریقہ آپ جس طرح سے بھی آپ ان کو یاد آسانی سے رکھ سکیں آپ کوئی بھی طریقہ اختیار کر سکتی ہیں. اب ہم تھوڑا سا پکچر سے ان کو سیکھتے ہیں. یہ اشارہ کیا جا رہا ہے واحد مؤنث کی طرف اور قریب کا اشارہ ہے، واحد مؤنث اور قریب کا اشارہ. تو اب آپ نے ویڈیو کو پاز کرنا ہے اور سوچنا ہے کہ یہاں پہ کون سا اشارہ لگے گا. جی یہاں پہ ہی کیونکہ قریب کا اشارہ ہے، واحد ہے اور مؤنث ہے. دوسری پریکٹس کرتے ہیں کہ مذکر ہے، واحد ہے اور دور کا اشارہ ہے. تو اب کون سا اشارہ لگے گا یہاں پہ؟ ذالکا. تھوڑی سی اور پریکٹس کر لیتے ہیں. ایک اشارہ ہے جو دور کے لیے ہے اور مذکر مؤنث دونوں کے لیے استعمال ہوا ہے، زیادہ کے لیے استعمال ہوا ہے، اور وہ اشارہ للبعید ہے. اشارہ دور کے لیے جو اشارہ استعمال ہوتا ہے مذکر مؤنث دونوں کے لیے جمع کیونکہ زیادہ لوگ ہیں یہاں پہ. تو کون سا اشارہ استعمال ہوگا؟ تو آپ ذہن میں لا سکتی ہیں جس کے آخر میں کاف آ جائے کیونکہ دور کا اشارہ ہے تو یہاں پہ اولئک آ جائے گا. اب چلتے ہیں ایک اور اشارہ کی طرف. اس میں بھی مذکر مؤنث دونوں ہیں اور نہ تو یہ ایک ہے نہ دو بلکہ 3 یا 3 سے زیادہ جو لوگ ہوتے ہیں وہ جمع کی کیٹیگری میں آتے ہیں اور اشارہ جو ہے وہ قریب کے لیے ہے. تو آپ نے سوچنا ہوگا قریب کے اشارہ جو ہے وہ ہا سے شروع ہوتا ہے. تو پھر یہاں پہ آپ پھر اس لحاظ سے ذہن میں لائیں کہ کیا آئے گا؟ ہا اولائی، کیونکہ ہا اولائی اور اولائکا یہ دونوں مذکر اور مؤنث دونوں کے لیے استعمال ہوتے ہیں. یہ کچھ پریکٹس کے لیے آیات ہیں، ان کا آپ اسکرین شاٹ بنا لے سکتی ہیں اور اس میں سے آپ پریکٹس کر سکتی ہیں. جو پچھلے جو میں نے کلر کیے ہوئے ہیں وہ ہیں جو کور ہو چکے ہیں لیکچرز، تو ان کی آپ جو ہے پہچان اس میں کر سکتی ہیں. اور دوسرا یہ اوپر میں نے چارٹ بھی دے دیا ہے. آپ اب اگر اسکرین شاٹ بنا لیں اور پھر اس حساب سے آپ نے پریکٹس کرنی ہے کہ یہ کون سا اشارہ ہے، قریب کا ہے یا دور کا، مذکر کا یا مؤنث کا، واحد مثنیٰ یا جمع. تو اس لحاظ سے آپ نے اس میں اشارہ یہاں پہ دیکھنا ہے. اور اس کے علاوہ جو باقی لفظ جیسے کہ بلو لفظ بھی ہیں یہاں پر، جیسے یہ لفظ ہے تو یہ کون ہے، کیونکہ یہ آپ کر چکی ہیں، میں ان کی پریکٹس کروا چکی ہوں. تو آپ نے ہر لفظ پہ جو ہے غور و فکر کرنا ہے کہ وہ لفظ کون سا ہے اور وہ اس کی اعرابی حالت کیا ہے، اس کا جنڈر، اس کا جنس کیا ہے. اس لحاظ سے آپ نے ان کی پریکٹس کرنی ہے. جتنے بھی اسم اشارہ ہوتے ہیں یہ ذہن میں رکھیے گا، یہ سب معرفہ ہوتے ہیں، ہمیشہ یہ ڈیفینٹ ہوتے ہیں. یہ ایک اور پریکٹس کے لیے پیج ہے، اس کو بھی آپ ذہن میں رکھ اس کی اسکرین شاٹ بنا کے آپ اس کی پریکٹس کر سکتی ہیں.